अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप लोग देख रहे हैं पॉलिटिकल टॉक और मैं आपका मेज़बान रियान खान खरल। उम्मीद करता हूँ आप लोग जहाँ भी होंगे खुश खुरम होंगे, खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, चलती सूरत हाल के ऊपर हम देख रहे हैं कि जिस तरह के हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वज़ीर-ए-आज़म के उम्मीदवार का नाम मंज़र-ए-आम पर ले आए, जिसमें उमर अयूब साहब का नाम मंज़र-ए-आम पे आया कि वज़ीर-ए-आज़म के उम्मीदवार होंगे। और साथ ही हमने देखा कि जिस तरह कि कल मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंतखाबात को मानने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा जी कि इस जो 2024 के इंतखाबात हैं, इसने 2018 की धांधली का रिकॉर्ड तोड़ दिया। उन्होंने कहा कि अब फ़ैसला जो है वो ऐवान में नहीं मैदान में होगा। तो अब इस तरह की सिचुएशन पर देखें, अब जहाँ तक हमने देखा कि पहले तो मौलाना साहब इनको लीड कर रहे थे पीडीएम को, अब ना मौलाना साहब हैं और जब जो बाकी पार्टियाँ इकट्ठी हुई हैं, ये किस तरह आगे मुल्क चला सकेंगी या किस तरह ये हुकूमत बना सकेंगी, सबसे अहम चीज़ है। दूसरी तरफ से सदर ने 30 दिन में इजलास बुलाना है, उन्होंने अभी तक इजलास कॉल जो इस टाइम वो करेंगे। पीटीआई उनको कह रही है कि इजलास की दावत दें, हमें दावत दें पीटीआई, क्योंकि इस टाइम मुल्क की कहते हैं कि एक बड़ी जमात है। लेकिन बात यह है कि अभी तक पीटीआई के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवारों का कोई फ़ैसला नहीं हुआ कि वो किधर जाएंगे। इसी के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे यावर कमाल खान साहब से। आप साबिक एमपी हैं, पाकिस्तान इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से इनका ताल्लुक़ है। जी यावर साहब, यावर कमाल साहब, अब आप जिस तरह देख रहे हैं कि सबसे पहले तो आपने भी जो अब इत्तेहाद किया है जिस तरह के पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और तमाम जमातों से, इसके ऊपर आप किस तरह देखते हैं कि आप हुकूमत बनाएंगे और आप लोगों को हुकूमत के अंदर क्या आप मिनिस्ट्रियाँ लेंगे और फिर मुल्क को किस तरह चलाएंगे? देखिए जो लाइन्स हुआ है, सीट सब जीत के आए हैं और नई जमात की इसके बावजूद अगर आप देखें तो 5 साल की कामयाब हुए, तो अभी सेंट्रल मिनिस्टर्स मीटिंग की मीटिंग होने बाकी है, उसमें फैसला किया जाएगा कि वो अलायंस है, जो कोलिशन है, वो दोनों के साथ किस सतह पे है। अब आया वो प्रोविंस में यूनिवर्सिटी है या फेडरल में, ये तो मीटिंग के बाद पता लगेगा। जी अच्छा यावर साहब, हमने जिस तरह देखा कि आपके जो आईपीपी के चेयरमैन थे तारीन साहब, उन्होंने सियासत से भी किनारा कशी कर ली और पार्टी भी छोड़ दी। ऐसा क्या हुआ कि वो सारा कुछ छोड़कर किनारा कशी करके साइड लाइन हो गए? देखिए वो पहले भी इलेक्शन लड़ना नहीं चाह रहे थे, 74 ईयर्स की एज है और शदीद उनके हेल्थ इशूज हैं, तो पार्टी ने मजबूर किया कि आप जरूर इलेक्शन लड़े। तो पार्टी ने कहने पर इलेक्शन लड़ा, तो वो पहले से डिसाइडेड था कि वो हेल्थ इशूज की वजह से पॉलिटिकली अपना रोल कंटिन्यू नहीं करेंगे। तो अब आईपीपी को कौन लीड करेगा? अलीम खान साहब, प्रेसिडेंट अलीम खान साहब ही। ठीक है, तो आपका जो अपना पंजाब हुकूमत जिस तरह के सुनने में आ रहा है कि कुछ आज़ाद उम्मीदवार आपके साथ ज्वाइन करना जा रहे हैं आईपीपी के अंदर, उसके बारे में कोई आप हमें बता सकते हैं कि क्या तादाद है और कब तक वो ज्वाइन करेंगे? देखिए कुछ तो 4 नवंबर का ज्वाइन कर लिया जी, और बाकी भी पाइपलाइन में है, उनसे मुज़ाकरात जारी हैं। अलीम खान साहब की इंशाल्लाह अच्छी खबर मिलेगी आपको। अच्छा सर, अब जिस तरह के हमने देखा कि इंतखाबात हुए और कल मौलाना साहब, मौलाना फजलुर रहमान जो कि पहले पीडीएम के सरबराह थे, उन्होंने भी इंतखाबात के ऊपर उंगलियां उठा दी और उन्होंने कहा जी कि हम इस इंतखाबात को नहीं मानते। तो क्या वाकई 2024 के इंतखाबात में कोई ऐसी धांधली हुई है? देखिए ये पाकिस्तान की तारीख है, आप जो से भी इलेक्शन उठा के देख लें, हारने वाला यही कहता है कि धांधली हुई, जी, जीतने वाला कहता है कि हम ठीक है। जी, बेसिकली में अगर मेजोरिटी मिल गई है जमात को, जी, तो फिर मेरा तो ख्याल है कि इलेक्शन ठीक हुए। अब मेरे साथ सीट हार गए मानसेरा से, इलेक्शन कमीशन उसको डीनोटिफाई भी नहीं किया, जी, जी, तो मेरा तो नहीं ख्याल कि मैच लेवल पे ऐसा कुछ हुआ। इक्का दुक्का की कुछ शिकायत है और वो भी इलेक्शन कमीशन देख रहे, लेकिन बिलाज जी, मैं आईटीपी का कैंडिडेट था जी, और मेरा और पीपीआई के कैंडिडेट में सिर्फ 5,000 वोटों का फर्क है, तो अगर ऐसा होता तो मैंने सीट नहीं चाहता। जी, जी। अच्छा यावर कमाल साहब, आप जिस तरह के हमने मौलाना साहब की बात की, तो मौलाना साहब और ये आप लोगों की जो पहले जो पीडीएम इकट्ठी हुई थी उसके अंदर आप लोग भी शामिल थे, तो मौलाना साहब और आप लोगों की इतनी दूरियां किस तरह पैदा हो गई? मौलाना साहब पीडीएम का हिस्सा थे, आईटीपी के पार्ट पीडीएम। जी, ये सवाल तो आपको उनसे बनता है। अच्छा सर, जिस तरह कि अब कहा जा रहा है कि मरीम नवाज साहिबा पंजाब की वज़ीर आला की उम्मीदवार होंगी, तो उस मुतल्लिक आईपीपी के क्या ख्यालात है और आईपीपी क्या पंजाब के अंदर जो हुकूमत बनेगी उसका भी साथ देगी या सिर्फ वफाक तक महदूद रहेगी?
नहीं, इट्स वेरी क्लियर, साथ में उन्होंने कह भी दिया, आपने देखा वो सब साथ बैठे हुए थे जी। और IPP के प्रेसिडेंट अयूब खान साहब ने फैसले को नोट किया तो फुल सपोर्ट में होंगे जी। अच्छा सर, साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ का आप क्या मुस्तकबिल देखते हैं? देखिए मैंने वो किए अच्छे नंबर में वो किए और मेरा ख्याल है कि अब इंदलाज इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान और इंदलाज इंटरेस्ट ऑफ पॉलिटिकल एक्टिविटीज इन पाकिस्तान सब कुछ मुझे पाकिस्तान की तरफ करनी चाहिए और मिल बैठ के चार्टर्ड ऑफ इकोनॉमी बनाना चाहिए कि पाकिस्तान जिसमें उसके संवाद गरीब लोगों तक कैसे पहुंचने वो ना कि हम इस बात को जाहिर करेंगे कौन इलेक्शन जीता और कौन हारा, उसमें नुकसान मुल्क का होगा और आवाम का होगा। अच्छा सर, साबिक चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने आज अमेरिका से कहा है कि आप आवाज़ उठाएं पाकिस्तान के इंतखाबात में जो धांधली हुई है, तो क्या अमेरिका से मदद मांगना तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन का, आप इसको किस तरह समझते हैं? देखिए उन्होंने बयानिया बिल्ड किया रिप्रेजेंट किया अमेरिका और उसमें आपने इसको डोनाल्ड को बहुत ज्यादा रोड़ा लगाया साइफर उसके ऊपर और फिर उसी मुल्क को ये कहना कि हमारे इलेक्शन के ऊपर आप आवाज उठाएं जी। तो मैं नहीं समझता कि ये पाकिस्तान के मुकाबले में ये तो तजाद है इस बात में। तो वही बात हुई ना कि कल तक तो चेयरमैन PTI इमरान खान जो है अपना अमेरिका के ऊपर गोला बारूद बरसा रहे थे और आज उसी अमेरिका से मदद मांग रहे हैं। जी हाँ, मैंने भी सुना ऐसे ही है, तो मेरे तो नहीं ख्याल कैसा होना चाहिए। अरे सर, आप वफाक में जो अपोजिशन करते हुए देख रहे हैं, आपका क्या अंदाज़ा है कि वफाक के अंदर कौन अपोजिशन लीडर होगा और कौन अपोजिशन करेगा? देखिए ये तो कोई है नहीं, रॉकेट साइंस है नहीं। लार्जेस्ट पार्टी, सेकंड लार्जेस्ट पार्टी फेडरल इज मोस्ट लाइकली PTI सपोर्टेड इंडिपेंडेंस जीते उनकी, तो मोस्ट लाइकली अपोजिशन लीडर तो नहीं कहूँगा। अच्छा सर, मुझे एक छोटे से सवाल का जवाब दें कि आसिफ अली जरदारी साहब ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपके साथ इत्तेहाद जो किया आप इस्तीफ़ा, तो उसके अंदर उन्होंने चंद शराइत रखी थी जिसके अंदर उन्होंने चारों सूबे की गवर्नरशिप और उन्होंने सदारत का ओहदा और डिप्टी स्पीकर और चेयरमैन सेनेट का ओहदा तलब किया था। इस बारे में क्या कन्फर्म हुआ, क्योंकि आपकी जो पार्टी है या आपके सरबराह जो थे वो उस इत्तेहाद के अंदर शामिल थे और जो आपकी मीटिंग हुई थी, एक तो हमारी आवाम को ये क्लियर करें कि इसमें फाइनल क्या हुआ था और क्या पीपल्स पार्टी को ये सारे ओहदे दिए जा रहे हैं? नहीं, हमारी पार्टी के प्रेसिडेंट सिर्फ उस हद तक साथ थे कि जो फैसला हुआ तमाम राइट्स का कि शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर होंगे उस हद तक तो एग्री हो गए और सारी बात हो गई। बाकी जो पावर शेयरिंग फॉर्मूला में जिसमें पीपल्स पार्टी डिस्कस हो रहा है उसमें हमारी क्योंकि अभी तक अपनी पार्लियामेंट की मीटिंग की और CAC की मीटिंग नहीं हुई तो मुझे तब वाज़ेह हुआ कि हम उसमें क्या, हमारा क्या रोल है। अच्छा सर, हमने देखा कि IPP के जो उम्मीदवार हैं ओन चौधरी साहब जो कि ने 128 से विनर करार दिए गए हैं, उनके ऊपर भी काफ़ी इल्ज़ामात लगाए गए हैं धांधली के और आज उनका जो नोटिफिकेशन है इलेक्शन कमीशन में वो भी आज सस्पेंड कर दिया गया है। तो ये क्या इलेक्शन कमीशन किसके हुक्म पर उनके ऊपर ये इल्ज़ामात साबित कर सकेंगे जो धांधली के इल्ज़ामात लग रहे हैं? सर देखिए मैं तो चला गया ट्रिब्यूनल इसको डिसाइड करना है, तो इसके ऊपर कोई कमेंट करना वो बायस्ड हो जाएगा, तो लेट्स सी ट्रिब्यूनल क्या फैसला करता है। चले, बहुत शुक्रिया यावर कमाल साहब, थैंक यू। हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर यावर कमाल साहब ने ज्वाइन किया था, आप साबिक MP हैं। उनका कहना यह था कि हमारा जो सबसे बड़ी बात है कि जो आजकल रूमर्स गर्दिश कर रहे हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब सदर पाकिस्तान होंगे और चारों सूबों के गवर्नर उनके होंगे, चेयरमैन सेनेट उनका होगा, स्पीकर उनका होगा, डिप्टी स्पीकर उनका होगा, ये जो सारे इतने सारे मामला चल रहे थे, तो उनका कहना यह था कि हमारा जो इत्तेहाद हुआ है वो सिर्फ़ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ तक हुआ है, हमारा ना पीपल्स पार्टी से कोई इत्तेहाद हुआ है इस मामले पे और ना ही हमने तय किया कि डिप्टी स्पीकर और सदर पाकिस्तान कौन होगा। अच्छा नाज़रीन, हमने यावर कमाल साहब से गुफ्तगू की तो उसके बाद हमारे पास सीनियर तज़कियाकार हैं फैसल इदरीस भट्ट साहब। आप एंकर पर्सन भी हैं और आपका वसी तजर्बा है करंट अफेयर्स पर और पॉलिटिकल सिचुएशंस पर। अस्सलाम वालेकुम सर।
جی وعلیکم السلام. فیصل ادریس صاحب، جس طرح کی اب سچویشن چل رہی ہے، پہلے تو آپ یہ دیکھیں گے، آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ 2024 کے انتخابات کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ 2024 کے انتخابات کو اس طرح دیکھتا ہوں جس طرح پورا پاکستان دیکھ رہا ہے اور پوری انٹرنیشنل کمیونٹی دیکھ رہی ہے، یورپی یونین دیکھ رہی ہے، اور جس طرح کے مطلب مسلم لیگ نون جو جیتی ہے وہ بھی شرمندہ ہے، اور جو ہاری ہے جماعت وہ بھی، مولانا فضل الرحمان بھی شرمندہ ہے، اور پیپلز پارٹی بھی پریشان ہے، اور پی ٹی آئی جو ہے وہ کہتی ہے کہ ہمارے ساتھ ہمارے ووٹ بینک چوری ہوا. اسی طرح دیکھتا ہوں اتنے مشکوک حالات اور اتنے مشکوک انتخابات جو ہیں وہ ہماری ہوش میں تو پہلے کبھی ہوئے نہیں، اور آر او نے جتنا کھلا ریزلٹ چینج کیے اس سے پہلے ایسا دیکھنے میں کبھی نہیں آیا. پہلے تو یہ تھے نا آر ٹی ایس بیٹھتے تھے اور کوئی فیس سیلنگ ہو گئی تھی، اس دفعہ انہوں نے وہ بھی محسوس نہیں کی، اور بالکل ہی جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ الیکشن کی شفافیت پہ جو ہے وہ بڑا گہرا اور ایک سوال ہے کہ اگر ایسے الیکشن کروانے تھے تو اس سے تو میرے خیال میں ماشاء اللہ بہتر تھا. اچھا بٹ صاحب، ہم نے جس طرح دیکھا کہ کل پرسوں ایک اتحاد ہوا جس کے اندر شہباز شریف صاحب کے نام کو فائنل کر لیا گیا پرائم منسٹر کے لیے، تو آپ وہ جو پارٹیوں کا اتحاد ہوا ہے اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اور ساتھ ہی دوسرا سوال میں آپ سے کر رہا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے جو فیصلہ کیا ہے چاروں صوبوں کے گورنر اور صدر اور چیئرمین سینٹ، اسپیکر، ڈپٹی اسپیکر، یہ آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ کس طرح کا اتحاد ہے، اور پیپلز پارٹی کے فیصلے کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ اصل میں یہ ابھی نامزد نہیں کیا گیا وزیر اعظم کے لیے شہباز شریف صاحب کو. جی یہ ایکچولی نواز شریف صاحب ٹراپ ہوئے تھے. جی نواز شریف صاحب کا کہ یہ خیال تھا کہ وہ آ کے تو 2 اکثریت لیں گے یا 7 اکثریت لیں گے اور وہ پرائم منسٹر بنیں گے، جی اور وہ یہ سمجھ رہے تھے، نہ شہباز شریف صاحب یہ سمجھ رہے تھے کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ وزیر اعظم بنیں گے، نہ کوئی اور لوگ جی جو مطلب آپ سمجھیں کہ میٹر کرتے ہیں پاکستان کے الیکشن میں، جو اثر انداز ہو سکتے ہیں، ان کی طرف سے ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ وزیر اعظم بنیں گے. جی کیسز بھی ان کے ختم ہوئے، نواز شریف صاحب نے گین کیا اور سارا کچھ ہوا، نواز شریف صاحب باہر بھی ہو گئے، پر پرائم منسٹر بنانے کا پلان تو بالکل نہیں تھا. اگر پرائم منسٹر بنانے کا پلان ان کا واقعی ہوتا نواز شریف صاحب کو، تو جہاں 100 کے قریب سیٹوں پر ایم اے کی قومی اسمبلی کی 100 کے قریب نشستوں پر سوالیہ نشان موجود ہے اور ریگنگ کا خدشہ ہے بہت گہرا ہے، تو 105 سیٹیں پہ بھی ہو سکتی تھی. وہاں پہ رانا ثناء اللہ بھی جیت سکتے تھے، وہاں پہ خواجہ شاد رشید بھی جیت سکتے تھے، وہاں پہ جوید لطیف صاحب بھی جیت سکتے تھے، وہاں پہ روہیل اصغر صاحب بھی جیت سکتے تھے، وہاں پہ خرم دستگیر صاحب بھی جیت سکتے تھے. یہ وہ لوگ ہیں جو پیور نواز شریف کے کیمپ کے لوگ ہیں جی، اور ان کو جو ہے اس لیے نئی کلیئرنس یا این او سی ملا کہ میاں نواز شریف صاحب کو راستہ روکنے کی ضرورت تھی. آپ دیکھیں جس نے وزیر اعظم بننا تھا اس کے لیے کوئی ہرڈل کریٹ نہیں ہوئی، کوئی وہ اس کا الیکشن چیلنج نہیں ہوا، اس کو کسی یاسمین راشد نے نہیں ہرایا، اس کا کوئی رزلٹ تبدیل کرنے اور کی بٹ صاحب دیکھیں وہ اس کو مانسیرا سے بھی نہیں ہرایا گیا. نہیں، نواز شریف کو تو مانسیرا سے ہرایا وہی بات کہہ رہا ہوں نا کہ بٹ صاحب جس کے آپ دیکھیں میاں شہباز شریف صاحب کی آپ بات کہہ رہے ہیں، تو شہباز شریف صاحب دونوں سیٹوں پہ لڑے، دونوں سیٹوں سے جیت گئے، تو میاں صاحب 2 سیٹوں پہ لڑے تو 1 سے ہی ہار گئے، اور دوسری جو سیٹ ہے اس کی اپیل چل رہی ہے. مشکوک ہے نا، دوسری بھی مشکوک رکھی ہے، دوسری بھی مشکوک رکھی ہے، وہ آپ کی بات بالکل درست ہے. ہاں، تو اس لیے نا نواز شریف صاحب کا کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ وہ پرائم منسٹر بنیں گے، پر زیادہ تر لوگوں کا میں نہیں سمجھتا خیال تھا کہ وہ پرائم منسٹر بنیں گے. اچھا بٹ صاحب، ہم نے دیکھا کہ جس طرح کل مولانا فضل الرحمان صاحب نے ایک دبنگ پریس کانفرنس کی اور انہوں نے ایک تو 2024 کے الیکشن کو ماننے سے انکار کر دیا، دوسرا مولانا فضل الرحمان صاحب نے اسی پریس کانفرنس کے اندر کہا کہ جی آپ فیصلے ایوان میں نہیں میدان میں ہوں گے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان اب کیا کرنے جا رہے ہیں آگے؟
مولانا فضل الرحمان کوئی بات نہیں، ان کو ٹھنڈا کر لیں گے، کوئی نہ کوئی عہدہ چاہیے ان کو سرکاری مراد چاہیے، وہ اگر ان کو ڈلیور کر دی جائیں تو وہ ہو جائے گا۔ پچھلے ٹینیور میں شہباز شریف صاحب جو ہیں پی ڈی ایم کی جو حکومت تھی جی اس میں جب وہ ختم ہو گئی تو وہ کھلے عام نجی محفلوں میں شہباز شریف صاحب اس خدشے کا برملا اظہار کرتے تھے کہ میری پوری حکومت میں 16 ماہ کی حکومت میں جتنی کرپشن جے یو آئی کے لوگوں نے کی کسی نے نہیں کی۔ اور آپ کے سامنے خیبر پختونخوا میں وہ گورنر لگا ان کا سندھی مولانا فضل الرحمان صاحب کا، اور جب وہ گورنر وہاں پہ لگا تو اس نے بھی ایسا بازار گرم کیا کرپشن کا کہ وزیر اعلیٰ کو بھی اس نے مات دے دی، اس کے اختیارات بھی استعمال کرنے شروع کر دیے، ڈی پی او ڈی سی او کے ٹرانسفر پوسٹنگ شروع کر دی، وہ آئینی طور پہ بھی وہ اختیار نہیں رکھتے تھے۔ تو اس لیے مولانا فضل الرحمان صاحب مینیج ہو جائیں گے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ ہاتھ ہو گیا، وہ اسٹیبلشمنٹ کا بڑا پاورفل ایک گھوڑا تھے اور اسٹیبلشمنٹ نے انہیں اپنے اٹھا کے میدان سے باہر پھینک دیا، پر وہ شروع سے منسٹر انکلیو میں سرکاری اخراجات پر رہنے کے آتی ہیں اسلام آباد کی مطلب آئیڈیل لوکیشن پہ، تو ظاہری بات ہے ان کو دھچکا تو لگا کہ مجھے ایسی باتیں کریں گے پر مینیج ہو جائے گا۔ اچھا بٹ صاحب، آپ جس طرح کی اب یہ حکومت بنائے گی، جس طرح کہ ہم نے دیکھا کہ پی ٹی آئی نے اس حکومت پہ دھاندلی کا الزام لگایا، مولانا صاحب نے دھاندلی کا الزام لگایا، اور بھی جتنی جماعتیں اس طرح کہ ٹی ایل پی ہے، جماعت اسلامی ہے، سب نے اس کے اوپر ایک دھاندلی کا الیکشن کے اوپر الزام لگایا، جو کہ ہمیشہ سے پاکستان کے ہر الیکشن پہ لگتا ہے۔ تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس طرح کا الیکشن جو 2024 کا الیکشن ہوا ہے، اس کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت جو بنے گی کتنا عرصہ چل جائے گی اس طرح کی سچویشن میں؟ دیکھیے پاکستان میں آج تک جب سے پاکستان وجود میں آیا 12 عام انتخابات ہوئے ہیں۔ جی ایک انتخاب تھا 1970 کا، اس کا رزلٹ آیا تھا 1971 میں، جی بنگلہ دیش ہمارے سے علیحدہ ہو گیا تھا۔ جی ایک متنازع ترین انتخاب جو ہے وہ اس وقت اتنا خطرناک نہیں تھا کیونکہ اس وقت اویئرنیس بہت کم تھی، سوشل میڈیا بہت کم تھا، اور لوگ اپنی اظہار رائے جو ہے وہ بڑا دب کے کرتے تھے۔ اس دفعہ پی ٹی آئی کے ووٹرز نے اپنا اظہار رائے جس پاورفل طریقے سے کیا ہے، اور سوشل میڈیا جتنا مطلب منہ جوڑ گھوڑے کی طرح استعمال ہو رہا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس دفعہ ان چیزوں کے خدشات کو، ان مسائل کو اگر ختم نہ کیا گیا تو میں یہ سمجھتا ہوں خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے کوئی ایسا سانحہ نہ ہو جو ہم 1971 میں دیکھ چکے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 کہ پی ٹی آئی نے بھی دھاندلی کا کہا، پی ٹی آئی تو چھوڑے، وہ خود شرمندہ ہے، جو الیکشن کمشنر ہے وہ خود شرمندہ نظر آ رہے ہیں، سکندر سلطان راجہ صاحب نہیں آ رہی کس بات کا جواب دینا اور کس بات کا جواب نہیں دینا۔ اور یہ جو حکومت بننے جا رہی ہے اس کو جب تک اسٹیبلشمنٹ کی بیکنگ ہوگی یہ حکومت چلتی رہے گی۔ جس دن اسٹیبلشمنٹ تھوڑا سا مائل ہو گئی، جس کی امید مجھے بہت کم ہے کیونکہ شہباز شریف صاحب کا انتخاب اس لیے کیا گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور وہ آپس میں ناراض نہ ہو، اگر خدا نہ خواستہ ہو گئی تو اس دن پہلے ہاتھ ایم کیو ایم بیچ میں سے نکل جائے گی یا پیپلز پارٹی ناراضگی کا اظہار کر دے گی، اپنے اعتماد ہوگی اور حکومت ختم ہو جائے گی۔ سمپل سا فارمولا، کوئی لمبا چوڑا فارمولا تو ہے نہیں۔ جی بہت شکریہ فیصل ادریس بٹ صاحب۔ فیصل ادریس بٹ صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ موجود تھے، سینئر تجزیہ کار تھے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ جو مین بات انہوں نے کی کہ یہ جو حکومت ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے بنی ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ جس طرح کے انتخابات ہوئے اس کے اوپر جو چیئرمین الیکشن کمیشن ہے سکندر سلطان راجہ صاحب، وہ خود شرمندہ ہیں کہ میں کس چیز کا جواب دوں اور کس چیز کا جواب نہ دوں۔ تو ان کا کہنا تھا کہ یہ حکومت جب تک اسٹیبلشمنٹ کی مدد یافتہ رہے گی تب تک یہ چلتی رہے گی، حمایت یافتہ۔ جس دن اسٹیبلشمنٹ نے ہاتھ کھینچ لیے تھوڑے سے اور یہ حکومت اسی دن چلی جائے گی۔ ناظرین، آپ نے آج میرا پروگرام دیکھا، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا۔ اسی کے لیے آج تک کے مجھے دیجیے اجازت۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔